Subscribe to our channel, Sin TV News, and press the bell icon for the latest updates. अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में भली कार मैं तव्हांजी मेज़बान सबीन मेमण। नाज़रीन, हॉट इशू प्रोग्राम में ॻाल्हि कंदासीं केतिरे वक़्त खां मुख़्तलिफ़ मामलनि ते सियासत थींदी पई अचे, चाहे उहा गुज़िरियल कुझु ॾींहं अॻु में पयल बरसाति हुजे, रोडनि रस्तनि ते गंदगी हुजे, अटे जा महांगा अघु हुजनि, पेट्रोल जो महांगो थियणु हुजे, बेरोज़गारी हुजे या अवाम सां लाॻापियल मुख़्तलिफ़ इशूज़ हुजनि। हुकूमतूं इहे दावा त कनि थियूं, इल्ज़ाम त हणनि थियूं, जंहिंजो सिंध हाई कोर्ट पारां पिणु नोटिस वरितो वियो त इदारा हिक ॿिए खे ज़िमेदार करार ॾियनि था पर अवाम जा मसइला हल नथा थियनि। वफ़ाक़ी हुकूमत चवे थी त सिंध हुकूमत जी बेड गवर्नेंस आहे, बद इंतज़ामी आहे, करप्शन आहे, जंहिंजे करे मसइला थियनि था, जॾहिं त सिंध हुकूमत जो इहो चवणु आहे त वफ़ाक़ी हुकूमत जी नाअहली जे करे सिंध में उहे डिलीवर न पिया करे सघनि। मजमूई तौरु अॼोके प्रोग्रामनि में इन्हनि ई मौज़ूअनि ते ॻाल्हाईंदासीं त हुकूमतूं अगरि विल रखनि बि थियूं त उन बावजूदि अवाम जा मसइला छो नथा हल थियनि, छा हिन जो सबबु वफ़ाक़ ऐं सूबे जे विच में इख़्तिलाफ़ आहे, ऑन बोर्ड न हुजणु आहे या वरी के ॿिया मामला आहिनि। असांखे स्टूडियो में जिन महिमाननि जॉइन कयो आहे उनजो तारुफ़ कराईंदी हलां। पीपल्स पार्टी सां ताल्लुक़ रखंदड़ मुसरत नियाज़ी, वेलकम कहते हो, आपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। असांजी ॿियूं महिमान आहिनि सनोबर फरहान, आपको वेलकम कहते हो, पीटीआई से आपका ताल्लुक़ है, बहुत शुक्रिया आप दोनों मेहमानों का अपने प्रोग्राम में ज्वाइन किया। मुसरत, छो असां केतिरे वक़्त खां ॾिसूं पिया सियासत, स्टेटमेंट्स तमामु घणियूं आहिनि, जेकॾहिं ॻणाइजनि त शायदि प्रोग्राम इन में थी वेंदो। पीटीआई जे करे वञे थी त वफ़ाक़ी पीपल्स पार्टी अचे थी, पीपल्स पार्टी वञे थी त वफ़ाक़ी हुकूमत जा वज़ीर अचनि था, प्रेस कॉन्फ्रेंस कनि था, डिलीवर का बि पार्टी नथी करे पर इल्ज़ाम सभु पार्टियूं हणनि थियूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अदी मां चाहियां थी उर्दू में ॻाल्हाइण छो जी जी बिल्कुल, प्रॉब्लम न थिए। मसला ये है कि देखें अदी सभी इशू सारा ये है कि देखें वफाक जो है ना अपनी पॉलिसीज़ मेकर जो है ना वफाक होता है, सिंध सूबा हो या कोई भी सूबा नहीं होता। वफाक नाअहल नालायक बिल्कुल है, इसमें कोई दो राय नहीं है। अगर इनकी नालायकी ना होती तो पेट्रोल इस हद तक महंगा ना होता, और अगर कमी भी की जाती है पेट्रोल में, जब कमी की जाती है तो वो गायब हो जाता है। और स्पेशली जब 25 तारीख को बढ़ा दिया जाता है तो वाफर मिकदार में पता नहीं कहाँ से पेट्रोल आ जाता है। इसी तरह से अभी जिस खबर है कि पेट्रोल महंगा होने जा रहा है, जी बिल्कुल बिल्कुल नोटिफिकेशन जारी हो जाएगा। आप देखना ईद की खुशखबरी आवाम को दे देंगे ये लोग, और समझ लें कि ईद की मुबारकबाद होगी पीटीआई की तरफ से। दूसरी बात ये कि जिस चीज़ का स्पेशली ये नाअहल प्राइम मिनिस्टर एक्शन लेता है वो चीज़ ही सिरे से गायब हो जाती है। अगर गायब नहीं होती तो बड़ी नायाब हो जाती है। देखें चीनी पे उन्होंने नोटिस लिया, अपनी एटीएम मशीन जहांगीर तरीन साहब को तो उन्होंने भगा दिया, ठीक है, और उसी के साथ जब नोटिस लिया तो वही चीनी जो है ना 90 से लेकर 95 96 तक जो है ना वो मुख्तलिफ जगहों पे बिक रही है। जब नोटिस लेने से पहले 80-85 थी, जब नोटिस लिया तो वो 95 को भी क्रॉस करती हुई नजर आ रही है। तो ये चीजें जो है ना ये एक अच्छी बात हुई कि वफाकी हुकूमत ने कराची में बरसातों का रोडों पे पानी का नोटिस लिया और पानी गायब हो गया। ये बड़ी अच्छी बात, ये बड़ी ये बड़ा छू मंत्र था इनका, क्योंकि वैसे भी गायब हो जाता, लेकिन ना ले या ले। देखिए पानी, देखिए सबीन मैं एक बात बताऊँ आपको, मेरी बहन माशाल्लाह आप साथी हो, मैं आपको नहीं डिक्टेट कर सकती। देखिए पूरी दुनिया में, दुनिया के किसी भी हिस्से में जब बारिश होगी यकीनन पानी अच्छे से अच्छे तरक्की याफ्ता मुल्क में भी खड़ा होगा। लेकिन आप देखें नहीं, लोग एंजॉय करते हैं, आपको पता है बारिशें लोग एंजॉय करते हैं। यहाँ बारिशें होती हैं, लोग सोचते हैं घर कैसे जाएंगे, कितनी खवातीन हैं रोडों रास्तों पे खड़ी होती हैं, परेशान होती हैं, उनके सामान भीग जाते हैं, कपड़े भीग जाते हैं, ट्रैफिक जैम होता है। वही वाली बात है, मैं बीच में बात सारी ये आ जाती है कि मैं बीच में इंटरप्ट नहीं करना चाहती, ये बोल रही थी बोलने दे, फिर जब मैं बात करने पे आऊंगी। देखिए उस दिन भी मैं आपके प्रोग्राम से निकली और बारिश बहुत तेज थी। इसमें आपको पता है जानने में हर एक को प्रॉब्लम होगी, जब पानी होगा। कितने घंटे खड़ी रही थी आप? देखें बिल्कुल बिल्कुल टाइम लगा था मुझे घर जाने में, ऐसी बात नहीं है कि नहीं लगा। लेकिन ये भी देखें कि अगर नदी नाले साफ ना होते या प्रॉपर ना सफाई होती तो 2-2.5 घंटों में कराची को साफ होना मुश्किल था। लेकिन नदी नाले नहीं हुए, मैं आपको बता रही हूँ। देखिए
दूसरी वजह ये कि सबीन आबादी के लिहाज से मैं समझती हूँ कि नदी हो या नाले उनको पक्का भी होना है और इनको गहरा भी होना है, इसमें काम है। और अगर पूरा सिंध का बजट भी अगर लगा दे तो मैं नहीं समझती कि 70 साल के पुराने और स्पेशली MQM को जो भरा हुआ गंद है वो साफ हो। 12 साल का कर देते तो भी अच्छी बात थी। सनोबर क्या कहेंगे आप? अच्छा जी, मैं इनकी बात को जो है ना वो कुछ कहूंगी नहीं, क्योंकि जाहिर बात है इन्होंने अपनी पार्टी को डिफेंड करना है। वो जैसी भी पार्टी है, नलाई के आलाओं की पार्टी है या अपने जो इनके करता धरता थे वो मंजर आम से गायब है, उनकी पार्टी को तो डिफेंड इन्होंने करना ही करना है। लेकिन मेरा वजीर आजम ने 2 साल में वो कर दिखाया जो इन 12 सालों में और 22 साल हुकूमती दौर ने नहीं किया। आप ये देखें, बात सारी करते ना, मैं सिंध की बेटी हूँ ना, मैं सिंध की बात करती हूँ आज यहाँ पे, ठीक है। मेरा सिंध है, मेरा शहर कराची है, ठीक है। मैं जब निकली हूँ ना यहाँ पे, मैंने अवाम की खिदमत की है और अवाम के लिए आवाज बुलंद की है, ठीक है। यहाँ पे ये लोगों ने 12 साल से बजट आ रहा था ना, क्या किया इन लोगों ने? क्या हाल है आपके सामने? ये कह रहे हैं बजट उन लोगों ने खाया है जो आजकल आप लोगों के इत्तेहादी बने हुए हैं। MQM पाकिस्तान की साबित कर देना, ठीक है। बात सारी ये आ जाती है कि बजट आया, बजट तो हुकूमत के पास आता है ना। हुकूमत सिंध किसकी है? हुकूमत सिंध किसके हाथ में? मुझे आप बताएं, किन नलाई के आलों के वो जो बात वो करता है। खैर में उसकी इनका जो अभी डिक्टेट यानी एक बंदा आया जिसको ऑक्सफोर्ड के मेरा बेचारा मम्मी डैडी वाला बच्चा, उसको जिन्होंने चेयरमैन बना के बैठा दिया अपनी पार्टी का, उसको तो जो है वो ट्रे में चेयरमैनशिप मिल गई। बीबी ने काम किया, बीबी की हम इज्जत करते हैं, बीबी अल्लाह ताला उनको जन्नत नसीब करे, बड़ी बहादुर औरत थी वो। लेकिन क्या इन्होंने उसका हाल किया? उसकी पार्टी का, उसके मंशूर का बेड़ा गर्क मारा। 12 साल में कितने बजट पास हुए होंगे आप मुझे बताओ, क्या इनका इंतजाम है? चलो 12 पिछले साल की बात करते हैं। पिछले साल ये लोग हमारे ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं 6 करोड़ रुपए हम लोगों ने जो है वो डोनेशन इकट्ठा की, हमने नाले साफ किए। गुज्जर नाले की कंडीशन आपके सामने, नाले नदियों में जो तुगयानी आने थे, हम ये जो है बारिश आने के वक्त की इसका सफाई नहीं होती। अब जाके हमने जब चेयरमैन, आज हमारे चेयरमैन NDA में यहाँ पहुंचे, काम होगा, मीटिंग होगी, अब क्योंकि हमने एक्शन लिया, हमारे वजीर आजम ने एक्शन लिया, ठीक है। उसको दर्द है कराची का। अगर ये सारे काम कब के होते हैं? मानसून का हर साल होता है ना, पिछले साल हुआ, ये तो शुक्र है पहले से अलर्ट कर देता है। ये तो इमरजेंसी डिक्लेयर की है ना हम लोगों ने। ये काम मानसून तो हर साल आता है, पिछले साल भी आया, तो ये 1 महीने पहले क्यों नहीं किया? क्यों इतनी अमवातें हुई? मेरे इलाके में एक बच्ची नदी में नाले में गिर के जो है वो मर गई, क्या जवाब दूं मैं उस एरिया के? मैं तो उस एरिया की सरपरस्त आला हूं ना, मुझे मेरी पार्टी ने वहां पे रखा है वहां के मसाइलों पे काम करने के लिए। लेकिन वहां की वो क्या कर रही है? उस वहां की जिम्मेदारान ने, वहां की इंतजामिया ने चेयरमैन को फंड नहीं दिए कि वो नाले साफ करवाए। 1 अरब, पिछले साल हमने 6 करोड़ रुपए में नाले साफ कर दिए थे, पूरे 6 डिस्ट्रिक्ट के, कराची के 6 डिस्ट्रिक्ट के नाले हम लोगों ने साफ किए थे मानसून शुरू होने से पहले। पिछली बार तो क्या था, तूफान भी आया, बारिश भी आई, पानी ज्यादा आया तो ज्यादा पानी आया। इस बार तो कम पानी आया, 1 घंटे की बारिश हुई, फिर क्यों ये हाल हुआ पूरे दुनिया का? मुझे जवाब देना ये। मुझे 1 अरब का अभी बजट इन्होंने दिया, हम लोगों ने वहां से वफाक के पास आया, क्या है उसका जवाब इनके पास? क्या है वो नामुराद बंदा इनका जो बड़े बड़े दावे करता है, जो टीवी पे बैठता है? इनका वजीर बल्दियात वो तस्वीरें दिखा देता है जिन पर सालों साल से काम हुआ है। जी आप क्लिफ्टन में चले जाओ, मुझे बताएं पीपल्स पार्टी क्या होती है, गलत पिक्चर्स पोस्ट होती हैं, गलत वीडियो दिखाई गई, बारिश के पानी नहीं था, मेरे पेज उठा के देख रहे हैं, सफाई की हवा, ऐसी कोई सूरत हाल नहीं कि इतने नालों की ये सूरत हाल। देखिए असल जिंदगी ना, असल जिंदगी वो नहीं है, डिफेंस नहीं है, क्लिफ्टन नहीं है। असल जिंदगी जाओ, जाके मच्छर कॉलोनी में जाओ, कोरंगी के आके इलाके देखो, औरंगी टाउन जाओ, जेट लाइन जाओ, जी यहाँ ये असल जिंदगी है। यहाँ पे लोग रहते हैं। डिफेंस में क्या चीज है मुझे आप बताएं? डिफेंस में तो अपना काम, CBC अपना काम कर रहा है। एटलीस्ट 6 डिस्ट्रिक्ट के जो मामलात हैं, जो इंतजामिया थी जिसके पास फंड गया, वो हमें जवाब दें कि कहाँ गया वो मेयर कराची भी प्लस कर ले, बिल्कुल उसके हवाले से भी। मेयर कराची तो बोल रहे हैं ना, मुझे तो फंड ही नहीं दिया, वो तो मीडिया पे आके बात कर रहे हैं आपसे। फिरदौस साहब ने तो बात की ना कल, उन्होंने ये बात की, उन्होंने कहा कि मैं मेयर कराची से भी जो है वो मायूस हम बात करते हैं बेशक हमारे इत्तेहादी की बात। देखो मैं जो है ना मेयर कराची है, ठीक है, हमारे इत्तेहादी हैं, लेकिन आपके सामने मैं आपको थोड़ी सी, आप बोलते हैं ना हमारे इत्तेहादी हैं, लेकिन हम अपनों का एहतसाब पहले करते हैं,
بعد میں کرتے ہیں. اور آپ کے سامنے ہم لوگ جس کنڈیشن میں بیٹھے ہیں نا, 2 سال سے ہم نے پاکستان کو بلیک سے گرے ملائے. آج جو ہمارے 2 ترمیمی بل جو پاس ہوئے ہیں, میں بات آپ سے کرتی ہوں نا, 2 بلیک سے گرے میں آئے, آج 2 بل پاس ہوئے جس سے ہم گرے سے جائیں گے انشاءاللہ وائٹ لسٹ میں. یہ ہے 2 سال کی پاکستان کی کارکردگی جو ہمارے وزیر اعظم نے پیش کی ہے. ٹھیک ہے, احتساب ہم نے کیا. ہمارے یہ جو چینی کے معاملات کرتی ہیں, مافیاز تو یہاں پہ بیٹھے ہوئے, گندم مافیا تو یہاں پہ بیٹھے ہوئے, گندم سے رستے سے چوری ہو جاتی ہیں گندم میں. ٹھیک ہے, پلاننگز تو یہ لوگ کرتے ہیں حکومت کو فیل کرنے کی. آج ترمیمی بل پاس ہوئے, اس کا مطلب اپوزیشن میں بھی کچھ چیزیں ہمارے ساتھ ملی ہوئی تھی تو بل پاس ہوئے نا سینیٹ کے. تو مجھے جواب دے دیں یہ ساری باتوں کے. تقریر میری بہن کی ختم ہوگی, بڑی مہربانی. تقریر نہیں ہے, بات ہو گئی ہے آپ کی. اول تو انہوں نے جو کہا ہے کہ ان کے میرے چیئرمین کے لیے کہ ان کو تشتری میں رکھ کے یا ٹرے میں رکھ کے جو ہے نا بالکل مل گئی ہے. تو دیکھیں, انہیں بھیک مانگنے سے نہیں ملی. جب وہ 3 سال اور 2 سال کی عمر سے انہوں نے اپنی والدہ کا ہاتھ پکڑ کے یہ ٹریننگ لی, اور وہ کچھ اس طرح سے نہیں آئے کہ وہ مانگتے ہوئے یا ابھی تک خودکشی پہ نہیں پہنچے, جس طرح کہ ان کے نالائق اور نااہل وزیر اعظم. ان کے میں اس لیے کہتی ہوں کیونکہ وہ پاکستان کا نہیں سوچتے. میں سمجھتی ہوں, دیکھیں پلیز میں نے آپ کو انٹرپٹ نہیں کیا, پلیز پلیز آپ اگر مجھے انٹرپٹ کریں گی تو پھر آپ بھی نہیں بولیں گی. آپ اگر مجھے انٹرپٹ کریں گی تو پھر آپ بھی نہیں بولیں گی. آپ انٹرپٹ کریں گی تو پھر آپ بھی نہیں بولیں گی. آپ انٹرپٹ کر رہی ہو, آپ انٹرپٹ کر رہی ہو. میں نے آپ کو ایک لفظ نہیں کہا, میں نے آپ کے پاس ایک لفظ نہیں کہا. بالکل طے شدہ, دیکھیں طے شدہ نالائق نااہل شخص ہے. اسی وجہ سے اس نے معیشت کا بیڑا غرق کیا ہے. پاکستان کی کون سی ایسی چیز ہے جس میں پاکستان ترقی کی راہ پہ گامزن ہوا ہے؟ کیا انہوں نے 200 ارب جو ہے نا 200 ارب مار دیا منہ پہ لوگوں کے؟ کیا کہا کرتے تھے آپ نے؟ اس وقت تک 2 سال گزر گئے. میری بہن سنوبر, کیا آپ نے 50 لاکھ گھر دے دیے؟ کیا 1 کروڑ جو ہے نا 1 کروڑ نوکریاں آپ نے دے دی؟ آپ نے کیا دے دیا؟ آپ نے پاکستان کو سوائے بدنامی کے, آپ نے سوائے بدنامی کے پاکستان کو کچھ نہیں دیا. آپ نے پائلٹس کو پی آئی اے کا بیڑا غرق کر دیا. آپ اسی کے سامنے کھڑے ہو کر کہا کرتے تھے کہ یہ اسٹیل مل جو ہے نا, یہ اسٹیل مل ہم بہتر طریقے سے چلائیں گے اور یہاں پہ کوئی ورکر نہیں ہوگا. اگر کوئی ورکر ثابت ہو کہ یہاں سے نکالا گیا ہو تو ہم آپ کے اسد عمر کہا کرتے تھے. اور عارف علوی جن کو میں ڈھونڈتی ہوں اس وقت تو وہ شعبے باز رکشے میں چل کر رکشے میں بیٹھ کے گھومتا پھرتا ہے. دیکھیں رکشے میں گھومتا پھرتا تھا کہ میرے لیے میں عوام کا درد رکھتا ہوں. وہ درد پتہ نہیں کون سی چیز میں چھپ گئے. کام کر لیں ورنہ وفاقی حکومت کہہ رہی ہے کہ ہم آ کر سندھ میں کام کریں گے. شروع کر دیا نا آج پہلے ثبوت. آج ہم نے کام کریں گے پورے پاکستان میں تو نالائق ترین ہے. اب وہ پاکستان میں کام کریں گے. دلائلوں سے بات کریں. ایک منٹ دلال, آپ مجھے بولنے دیکھیں, آپ مجھے بولنے دے گی تو ٹھیک ہے, ورنہ آپ بھی پروگرام میں بولیں گے نہیں. جب میں بات کر رہی ہوں تو آپ بولیں نہیں. آپ مجھے بھی قریشی والی دھمکی ہے. لیکن میں نے آپ کو ان سے کہا ہے جب میں بات کر رہی ہوں تو مجھے بولنے دیں. دیکھیں وجہ کیا ہے کہ ان کے نالائق وزیر اعظم ہی کی وجہ سے ہمیں ملک میں نہیں پوری دنیا میں پائلٹس کو ذلیل و خوار ہونا پڑا. پی آئی اے کو بین کیا دنیا میں. وہ ان کو نہیں ہے, یہ اس چیز کو نہیں کہتے. اس کے پیچھے ادارے کون سے بیٹھے تھے, کنہوں نے ان کو ڈگریاں جاری کی؟ دیکھیں اگر ڈگریاں جاری کی تو 6 مہینے بعد پائلٹ کا سبین دوبارہ سے رینیول ہوتا ہے سرٹیفکیٹ. وہ بھی تو کس کی حکومت ان کے ناک تلے نہیں ہوا. ٹھیک ہے, وہ ان کو پتا نہیں ہے. دوسری بات ہے کہ کہتے ہیں کہ جی صادق اور امین, کیسا صادق شخص ہے یہ کہ چینی چور کا پتہ کرایا تو چینی چور کو باعزت طریقے سے باہر بھیج دیا. گندم کا ہوا پتہ نہیں ہے, اپنی باجی علیمہ خان کا پتہ نہیں ہے, علیم خان کی کوئی پتہ نہیں ہے. آپ ڈیول نیشنل کو بٹھا کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں, انہیں کیا پتا جنہیں ان کے ہاں تو وہ ایم پی اے ایم این ایس بن گئے جنہیں کسی نے اپنے گھر کے علاوہ کونسلر کے لیے ووٹ نہیں دیا. کیا وہ ادارے چلائیں گے؟ سیاست جو ہے نا سیاست دان کر سکتے ہیں. سبین کھلاڑی اناڑی ہے ان کا. وہ اگر اناڑی نہ ہوتا تو ملک اس نہج پہ نہ پہنچتا. ملک کو اس نہج پہ پہنچانے والا یہ نالائق نااہل وزیر اعظم ہے. سندھ کو اس نہج پر پہنچانے کی ذمہ دار کون؟ الحمدللہ دیکھیں, اگر یہ کہتے ہیں کہ الحمدللہ پیپلز پارٹی ہی ہے جو یہاں کے عوام جو ہے نا انہیں ووٹ دے رہے ہیں,
اور میں سمجھتی ہوں کہ تیسری دفعہ کیا آنے والی ہر اس دفعہ ووٹ دیں گے جس سے پی ٹی آئی، جس کو میں ہمیشہ پٹی پٹائی پارٹی کہتی ہوں، جس کو بہت تکلیف اور مزید تکلیف پہنچے گی، جس کو پتا چلے گا کہ میرا جو چیئرمین نے جب کہا، انہیں کہا کہ آپ وزیر اعظم بنے، آپ آگے بڑھیں، ہم آپ کا ساتھ دیں گے، تو اس نے کیونکہ وزیر اعظم کے قابل ہی نہیں تھا، اس وزیر اعظم نے کیا اسٹیپ لیا، یہ ہمیشہ نیب کو اپنے گھر کی لونڈی بنا کے، یہ اس کے اوپر، جی بالکل آپ کے گھر کی لونڈی ہے، اس کو بنا کے یہ ہمیشہ نیب کے حوالے سے تو اب کلیئر ہے، سپریم کورٹ نے جو ریمارکس دیے تھے، بالکل نیب بالکل نے نہیں بنایا، دیکھیں اگر سپریم کورٹ کو بھی یہ ڈس آن کرتے ہیں تو اس سے بڑی بات ہی نہیں، اس سے بڑا کوسچن مارک ہی نہیں ہے. دیکھیں وہ رکھی ان لوگوں نے اسی لیے ہے کہ جتنی اپوزیشن کی پارٹیز ہیں سبھی انہیں انڈر پریشر کر سکیں، اور انہوں نے ایسا ہی کیا ہے. اس سے بڑی نالائکی کیا ہوگی؟ پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی کسی کے اوپر بے جا کیسز نہیں بنائے. اگر کوئی بنائے تو آپ سبھی مجھے، آپ ایز اے صحافی ہیں، آپ مجھے بتائیں، ایز اے جرنلسٹ کوئی ایک ایگزامپل ہے تو مجھے بتائیں، میں کہوں گی کہ ہاں جی پاکستان پیپلز پارٹی نے یہ برا کام کیا. میں یہ سنوبر پوچھنا چاہ رہی ہوں، عوام کو ڈیلیور کون کرے گا؟ اگر یہی صورتحال رہی تو عوام کو تو نہ مہنگائی کم ہو رہی ہے، نہ روزگار کے کوئی مواقع مل رہے ہیں، نہ بجلی پانی کا کوئی مسئلہ حل ہو رہا ہے، نہ صفائی ستھرائی کا مسئلہ حل ہو رہا ہے. عوام کو ڈیلیور کیسے کریں گے؟ دیکھیں آپ کی میں بات کو اس طرح بات وہ آتی ہے، آپ سوال اچھا کر رہی ہیں، کون ڈیلیور کرے گا؟ وفاق کرے گی. وفاق کے بعد 18 امینڈمنٹ جو آتی ہے صوبے باختار ہے اپنے، ٹھیک ہے. دیکھیں بات ساری یہ آتی ہے کہ 2 سال میں اگر آپ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اس کو امریکہ بنا دیں، چائنا بنا دیں، ڈیلیور کر سکتی ہے جب آپ سندھ کی حکومت کو جو ہے وہ نااہل کہا جائے اور کرپٹ کہا جائے. ہمارا ساتھ ہم نے تو نہیں کہا. وزیر لیکن یہ نیب کہہ رہی ہے، یہ سپریم کورٹ کہہ رہی ہے، مل بیٹھ کر کام کرتے ہیں، مل بیٹھ کر. ہم نے بھی بولا سنوبر جب وزیر اعظم کراچی آتے ہیں تو وزیر اعلیٰ سے ملنا تو دور کی بات ہے، ان سے گورننس کے یا انتظامی معاملات کے حوالے سے میٹنگ بھی نہیں کرتے وزیر اعلیٰ سے، تو کس طرح سے معاملات حل ہوں گے؟ آپ سے جو ہے وزیر اعظم پاکستان کے وزیر اعظم ہے، وزیر اعلیٰ کو چاہیے کہ وہ ایئرپورٹ پہ جا کے ان کو ریسیو کرے. ٹھیک ہے، ایک بات. دوسری بات پروٹوکول ہوتا ہے، پروٹوکول کو فالو کرنا ہوتا ہے کیونکہ وزیر اعلیٰ ہے وہ. ٹھیک ہے، بات ساری ہوتی ہے شیڈیول پلان کرنا چاہیے. آپ کے ہی وزیر اعلیٰ نے، نلائق اعلیٰ جو بیٹھا ہوا ہے نامراد، وہ یہ بیان دیتا ہے میڈیا پہ آ کے یہ وزیر اعظم کا پرائیویٹ دورہ تھا، اس لیے میں نے ان کو انٹرپٹ کرنا مناسب نہیں سمجھا. آپ کے ایک جواب کا سوال تو یہ جواب ہو گیا. ٹھیک ہے، دوسری بات یہ کہ میرے وزیر اعظم نے آن دی فلور ایک بات کہی ہے کہ پورا پاکستان کا وہ ایک دل میں درد رکھتا ہے، وہ باپ ہے، پورے 6 صوبے میرے بچے ہیں. ٹھیک ہے، گلگت بلتستان آزاد جموں کشمیر لگتا ہے ان کو ابھی پتہ نہیں ہے جو چیزیں ہوئی ہیں. نہیں تو اس کا مطلب یہی ہے نا کہ آزاد جموں اینڈ کشمیر کو پھر آپ لوگ سائڈ رکھ دیں اور گلگت بلتستان صوبوں میں آتا ہے وہ، اس کے وزیر اعلیٰ ہے. ٹھیک ہے، بات ساری یہ آ جاتی ہے کہ جب 18 امینڈمنٹ کے بعد سندھ با اختیار ہے تو سندھ میں تو آپ کے ہی بیوروکریٹس بیٹھے ہوئے، آپ کے ہی نمائندے اگر با اختیار ہے سنوبر تو علی زیدی کیسے آ جاتے ہیں پھر یہاں پھر صفائیاں وغیرہ ہوتی ہیں؟ الیکٹڈ پرائم منسٹر. جی اگر سندھ با اختیار ہے، جو وفاق کو کرنا ہوتا ہے وفاق آپ ڈیلیور کر کے دے سکتی ہے. آزاد انہوں نے جو ہے علی زیدی نے یہ اسٹیپ لیا تھا جس وقت ان کے نلائق اعلیٰ جو ہے وہ میدان میں آئے، جی آپ ہٹ جائیں ہم آ کے صفائی کریں گے، تو وہ سائڈ ہو کے چپ کر کے آ گئے تھے، جی آؤ کر لو صفائی. چلو میں نے احساس تو دلایا سندھ کو صاف کرنا ہے. سندھ کراچی 70% ریونیو جنریٹ کرتا ہے پورے پاکستان کے لیے. یہ اس کا بیڑا غرق مچانا چاہتے ہیں، یہ تباہ کرنا چاہتے ہیں حکومت، تو یہ ان کا خواب ہی رہے گا. اس سے کبھی یہ لوگ جو ہے نا اس خواب میں جو ہے نا یہ سوچتے ہی جو ہے نا یہ 10 سال یہ اب اینڈ کی طرف ہے. یہ میرا خیال ہے مسرت یہ بات مسائل پہ سیاست اب نہیں ہونی چاہیے. مسائل کی سیاست نہیں رہی. آپ کہہ رہی ہیں کہ پیپلز پارٹی کو لوگ جو ہے چوتھی 5ویں مرتبہ، میں خیال ہے لوگوں میں اتنی سمجھ بوجھ آ چکی ہے، ان کو پتا ہے کہ کون ان کے لیے کام کر رہا ہے کون نہیں کر رہا. آپ سب سے اسٹرانگ ہمارا، ایک منٹ میری بات پوری نہیں ہوئی، 12,000 روپے کی بات پہ آ جاتے ہیں. آپ کہہ رہی ہیں نا کیا ڈیلیور کیا، جتنا پیسہ 12,000 کا 6 ڈسٹرکٹ میں آپ جا کے دیکھ لیں. میں اپنے 6 ڈسٹرکٹ کی بات کروں گی کیونکہ میں نے ہر جو ہے نا وہ گورنمنٹ کالج کا جہاں جہاں اسٹیشن سے میں نے وزٹ کیا، لائن لگی ہوئی ہوتی تھی، سب کو 12,000 روپے ملتے تھے. کوئی ایسا عورت نہیں تھی، کوئی ایسا مرد نہیں تھا جس کو جو ہے نا پیسے نہ ملے ہوں. ٹھیک ہے،
कितने दिन चलते मैं ये आप- बात? जैसे अभी- इन सुने, लोगों का सुने, रिलीफ सुने, एक मिनट, राशन का मैं रिलीफ आपको एहसास प्रोग्राम प्रोग्राम जी, की बात कर जी। रही हूँ। एहसास प्रोग्राम के थ्रू जब डिलीवरेंस शुरू हुई हमारी, तो इनके बेनजीर कार्ड्स कहाँ गए? कितने बड़े स्कैंडल सामने आए, सबके जेबों में जाता था पैसा। हमारी तो दुनिया देख रही है। तो इन्होंने तो कहा था कि हर कार्रवाई बंदे कर को- लें, कर लें क्या कार्रवाई। कार्रवाई? चलिए, आपकी होगी होगी बात ना? complete, नहीं, आपकी अभी बात नहीं complete। हुई ना। अच्छा, अभी भी नहीं हुई, बात प्रोग्राम में बात आपने हो भी तो जाएगी। जो है वो टिका के किया। हम लोगों ने तो एहसास प्रोग्राम के लिए स्टंटेड ग्रोथ का आप देख लें, सिंध में जाएं आप, ऐसे ऐसे बच्चे पैदा होते हैं जिनका जो है ना, इन लोगों ने माँ बच्चे की हिफाजत के लिए हेल्थ प्रोग्राम शुरू किए। कहाँ इनकी हेल्थ वर्कर जो घरों में घुस के तनख्वाहें ले रही हैं सिर्फ हेल्थ के? इनका सिफर ये लोग है, एजुकेशन पे ये लोग सिफर है। घोष मुलाजमीन गवर्नमेंट स्कूल में इन्होंने भैंसे मानी हुई हैं इनके लोगों ने। 70 जो मर भी गए उनकी भी तनख्वाहें उनके बच्चे ले रहे हैं। ये तो इनके घोष टीचर और घोष मुलाजमीन की कहानी है। फिर कैसे हम डिलीवरेंस के ऊपर आएंगे? जितने करप्शन के चार्जेस इन लोगों पे हैं, हम लोग तो अपने काम कर रहे हैं और इंशाल्लाह डिलीवरेंस की तरफ अगर ये बात करिए, काएं घर, तो घर भी आपको नजर आ जाएंगे। कोई 6 महीने में घर तो नहीं होते, पूरी चीजें होती हैं। 100 डेज का प्लान था, ठीक है, और हर चीज वाडवा साहब देखिए। ने कहा था यूं जो नौकरियां देखिए, हैं कोई वो बात नहीं, बेरोजगार हैं। इंशाल्लाह ये वक्त बारिश, भी आने वाला है और आएगा। आपके प्रोग्राम में बैठ के आप मुझे कहेंगी जी अब नौकरियां मिल रही हैं, वो वक्त भी दूर नहीं है। ठीक है, हमने पंजाब में भी तरक्की की है। मैं वफाक की जमात हूँ, तो वफाक को भी मैं जो मैं represent जरा करूंगी। मुसरत का मौका सिंध का तो बेड़ा गर्क है, लेकिन ओवरऑल जो है ना, मैं जरा जी जी मुसरत। वैसे एक चीज़ बताऊँ आपको, सुनो, पर स्पीच पे कोई शक नहीं, आप बहुत अच्छी कर लेती हैं, लेकिन Thank मेरी you so बहन, much. हाँ, मेरी बहन, एक बात होती है हकायक पर मबनी। बिल्कुल ठीक है, हकायक पर मबनी। जहाँ तक आपने कहा ना, आपने फरमा दिया कि 12,000 रुपये हमने दिया, तो ये जो है ना ऑन रिकॉर्ड है कि 4 माह से आपने शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो की जो अमाउंट रोकी हुई थी वही लोगों को डिलीवर की। और आपने कहा कहाँ गए शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो वाले पैसे, तो वो जो है ना वफाक दे रहा होता है। ठीक है, वो आप लोगों ने बंद की है, क्योंकि आप लोगों को तो जस्ट नाम शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के नाम से इतना खौफ था नहीं कि अगर जी वो अगर बीबी अगर हमारी अगर रोल मॉडल अगर है। अगर रोल मॉडल है तो प्लीज आप मुझे ठीक है। बात करने दीजिए। अब मैंने आपको ना बीच में नहीं ना छोड़ा। ना कभी देखिए, नहीं। मैंने, हाँ जी, तो वो चीज़ जो है ना आप लोग ना करें। दूसरी बात इन्होंने कही कि जी हम लोगों ने दिया, फलां किया। आप लोगों ने देकर अगर सिंध पे या कराची पे कोई एहसान नहीं किया, क्योंकि कराची जो है ना कमाऊ पूत है, और वो अगर कमा के सुबह सिंध जो है ना कमा के वफाक को दे रहा है, और मुतद बार आप लोगों के मुंह से सुन चुके हैं जी हमने दिए तो कोई एहसान नहीं किया। ठीक है, ये आपका काम था। दूसरी बात ये कि आप कहते हो हमारा वजीर आजम, नाहल वजीर आजम जो इनका है वो दर्द रखता है। वो बिल्कुल जी दर्द रखता है उन लोगों का जो उनकी ATMs मशीन है, वो बिल्कुल दर्द रखता है उन्हीं लोगों का, उन्हीं लोगों को भगाता है। वो दर्द रखता है नैब का, वो दर्द रखता है सिर्फ बात की हद तक, वो दर्द रखता है कराची जब आता है 162 अरब का जो है ना अनाउंस करता है, ये वो दर्द रखता है। वो दर्द रखता है कि किसी ताजिर के कॉल पर वो तशरीफ लाते हैं और वो CM साहब से के बाद उनके पास शेड्यूल नहीं होता। वो दर्द रखता है अपने उन लोगों के लिए जिसको वो कहते थे ये शीदाट अली को कोई चपड़ासी ना रखे। वो दर्द रखता है चौधरी फैमिली का, जिसको कहते थे वो पंजाब का सबसे बड़ा डकैत है। वो दर्द रखता है वो उन लोगों का जिस MQM ने उनको एयरपोर्ट से बाहर नहीं आने दिया था। इस तरह का दर्द नहीं चाहिए, आवाम को डिलीवर करें। मेरी बहन कह रही है कि 6 महीने में घर नहीं बन जाया करते, तो 2 साल गुजर चुके हैं और 5 साल का प्रोजेक्ट था। अगर 5 साल को आप डिवाइड भी करें तो पर डे के हिसाब से भी लगाएं तो अब भी कम से कम 20 साल, कम से कम 20 लाख घर जो है ना, कम से कम 20 लाख घर की चाबियां तो लोगों को मिल जानी चाहिए थी। साल का 10 लाख घर बनता है। इसी तरह से अगर नौकरियां हैं 1 करोड़ तो उनको भी डिवाइड कर लें तो आप मुझे बताएं कि कितनी बनती है। तो अब तक जितने लोगों को तकरीबन 1.5 करोड़ लोगों को बजाय नौकरियां देने के वो आपने इनसे ले ली। स्टील मिल से निकाले जाए, यहाँ तो मैंने आपसे वही कहा ना कि 1.5 करोड़ के करीब तो लोगों से रोजगार इन्होंने ले लिया। रोजगार जो निजकारी की बात आपने की है ना, निजकारी की बात जो की है, वो वहां पे एक्स्ट्रा मुलाजमीन भर्ती थे, ठीक है, उनको निकाला नहीं गया, उनको पूरा पे ऑफ करके उनकी चीजों को आगे रिकमेंड किया गया। ठीक है, जब 6 इतने मुलाजमीन को हम उनका कोई काम नहीं है, वो वहां पे बैठे हुए वैसे भी तनख्वाह नहीं मिल रही थी ना। अब उसका जब अब आप स्टील मिल को जब टेक ओवर किया गया तो अब उसके मामला आप देखिएगा क्या होंगे। बात तो सारी मुझे ये आ जाती बता है। दें
کہ الیکٹرک کو کب ٹیک اوور کر رہے ہیں. ہم تو ہمیں خوشی ہوگی, مطلب ایک اپوزیشن ہونے کے ناطے بھی ہمیں خوشی ہوگی کہ اب جب کہ الیکٹرک کو جو نا ٹیک اوور کریں. سنوبر میرا خیال ہے وہ کہ الیکٹرک والا معاملہ ذرا آپ لوگوں کے زیادہ اسٹرانگ ہے, کیونکہ آپ لوگوں کو اپنی حکومت میں ایک ادارے کے باہر جو ہے وہ دھرنا دینا پڑا, احتجاج کرنا پڑا. یہ بات تو دیکھیں سب سے بڑی بات ہے کہ آپ اس چیز کو کلیئر کریں. کانسیپٹ کچھ لوگوں کے بہت خراب ہوتے ہیں. ایک پرائیویٹائز ادارہ ہے, اس کو جو ہے وہ نیپرا کے تھرو جو ہے وہ ہم لوگ اس کو اون کرتے ہیں. اس کے کچھ شیئرز اور کچھ چیزیں جو وزیر اعظم کے پاس یہ اختیارات نہیں, وہ وزیر اعظم نے اسمبلی فلور میں کہا تھا کہ کچھ مافیاز کچھ اداروں میں ہیں اور ہمیں فیصلے کرنے پڑیں گے, تو کریں نا فیصلے. تو کر رہے ہیں نا, ٹھیک ہے. اب راتوں رات فیصلے نہیں ہو جاتے. اب آپ بات کریے, ہم اپنی حکومت کے خلاف دھرنا نہیں دیا. جہاں بات آ جائے گی ہماری حکومت کے کچھ لوگ اس میں ملوث ہوں گے تو ہمیں کہنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. ہمارا جو اعلیٰ ترین, ہمارا جو دنیا میں پاکستان کا جھنڈا جس نے بلند کیا ہے نا, جس کو پہلے تو ایک دہشت گرد ملک قرار دیا جا رہا تھا اور اب اس کو ایک اسلامی جمہوری ریاست کے نام پہ میرے سفیر بنا کے میرے خان صاحب کو پیش کیا جا رہا ہے, تو اس میں یہ الفاظ ہیں. اب آپ کو میں کلیئر کرتی جاؤں, میرے پاکستان کو دہشت گرد کہا جاتا تھا نا, تو مجھے ڈر لگتا تھا. پاکستان میں کوئی آنے کو تیار نہیں تھا. یہاں پہ ٹورزم ڈیولپ ہو رہا ہے. یہ تو اللہ تعالیٰ ہمیں جلدی اس وبا سے نکالے, کووڈ میں, جس میں ہمارے معاملات ہو گئے. لوگوں کو نکالے. میں کہتی ہوں ایسی پالیسی آنی چاہیے. میں آپ دونوں سے کہہ رہی ہوں, وفاق صوبوں کی جانب سے ایسی پالیسی آنی چاہیے کہ لوگوں کو مہنگائی سے نکالیں, لوگوں کو بے روزگاری سے نکالیں, لوگوں کو بیماریوں سے نکالیں, لوگوں کو کچرے اور گندگی سے نکالیں. یہ چیزیں لوگوں کو تعلیم دیں, لوگوں کو یہ جو تعلیم کا شعور ہے لوگوں کے پاس نہیں, وہ چیزیں کریں. پورے پاکستان میں ایک نصاب لانے کی تیاری کر رہے ہیں, اس پہ کام چل رہا ہے. دیکھیں اگر وزیر اعظم نے کچھ وزارتیں ہوتی ہیں, وزیر تعلیم ہے پاکستان کے, وہ اس پہ کام کر رہے ہیں. ہم لوگ پورے پاکستان میں ایک نظام تعلیم کا نصاب کرنے وزیر تعلیم پہ میں ایک لفظ کہہ دوں, دوسری بڑی معذرت کے ساتھ. سنوبر کافی ٹائم لے گیا میری بہن, آپ نے انہوں نے, میری بہن نے کہا کیونکہ میرا ایجوکیشن سے تعلق ہے تو میں اس پہ ایک لفظ ضرور کہوں گی. ان کے جو فیڈرل وزیر تعلیم ہے چیمہ صاحب, ٹھیک ہے نا, شفقت چیمہ صاحب, تو فیڈرل منسٹر ہیں. جب ان کی تمام منسٹرز کے تحت اسی کووڈ-19 کے حوالے سے میٹنگ ہوئی تو یہاں کے صوبہ سندھ کا جو نالائق وزیر ہے صوبہ سندھ کا ان لوگوں کی نظر میں, کیونکہ سعید غنی کا نام سنتے ہی جو ہے نا ان کو مطلب پی ٹی آئی کے تن بدن میں آگ لگ جاتی ہے نا, تو اس شخص نے وہاں پہ کہا کہ آپ جو ہے نا جو بھی امپلیمنٹ کروائیں گے ہم اس پہ تیار ہیں, لیکن تمام صوبوں کے اندر جو چھوٹے اسکولز ہیں یا بڑے اسکولز ہیں, جو بھی اس وقت اسکولوں کا برا حال ہے, تو آپ ان کو ظاہری بات ہے بینک جتنے بھی ہیں وہ آپ کے ہی ماتحت ہیں, آپ ہی کی بات کو اوبے کریں گے, تو آپ ان اسکولز کو چھوٹے پیمانے پہ ان کو آپ زیرو ریشو پہ جو ہے نا آپ ان کو قرض حسنہ دیں, اور تاکہ وہ اپنے لوگوں کو سیلریز دے سکے, کیونکہ اس کے دل میں درد اس لیے تھا کہ وہ پاکستان پیپلز پارٹی کا جنون جیالہ ہے. اس لیے کہا کہ اس کی وجہ سے لاکھوں لوگ, چاہے وہ ٹیچرز ہیں یا نان ٹیچنگ اسٹاف ہیں, وہ وداؤٹ سیلری بیٹھا ہوا ہے کیونکہ پے لوگ نہیں کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے جی, میں اس چیز کو بالکل میں بہتر نہیں سمجھتا ہوں, اس کو وزیر اعظم کے سامنے پیش کروں گا. تو آپ کے اس طرح کے نالائق, جب وزیر اعظم نالائق کے تو نیچے کا عملہ بھی یقیناً وہی ہوگا. چھوٹے کاروباری لوگوں کے لیے بنا سود کے قرضے وغیرہ کی ایسی یہ دیکھیں میں ایک بات بتاؤں آپ کو سبین, ٹو بی فرینکلی, کہ جتنی بھی باتیں ہوتی ہیں نا پی ٹی آئی کی, وہ صرف زبانی فائر ہے, ریٹن میں یا کچھ کرتا ہوا آپ مجھے بتا دیجئے پلیز. ہم دونوں کو الگ سے رکھیں. نے کیا اعلان کیا تھا دیکھیں سندھ کے وزیر تعلیم نے, وہ واحد وزیر تعلیم ہے جس نے کھڑے ہو کر پیرنٹ سے بھی ریکویسٹ کی تھی کہ میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ پلیز آپ جو ہے نا اپنے بچوں کی فی پے کریں تاکہ معاملات جو ہے نا لوگوں کی طرف خراب نہ ہو. پلس انہوں نے یہ کہا کہ آن لائن ایجوکیشن, مجھے بتا دیں ان لوگوں کے ہاں پنجاب میں بھی کیا آن لائن, سب سے پہلے آن لائن گورنمنٹ اسکول پلس کالج میں آن لائن کلاسز سندھ کے اندر سٹارٹ ہوئی. ٹھیک ہے, میں یہ نہیں کہوں گی کہ نہیں بھائی کریں آپ. اچھا اسکولوں میں کتنے سرکاری اسکول میں, سرکاری اسکولوں کا ایسا کوئی سرکاری اسکول, میں آپ کو بتاتی ہوں تمام سرکاری اسکولوں میں آن لائن کلاسز, پہلے ٹیچرز کو ٹریننگ دی گئی, ٹھیک ہے, ٹیچرز کو ٹریننگ دینے کے فل فور 15 دن بعد گورنمنٹ کالجز, ایون کہ میری اپنی بیٹی کالج میں ہے تو ان کی ڈیلی آن لائن کلاسز ہو رہی ہے, تو وہ گورنمنٹ کالج کی ہے نا, کوئی پرائیویٹ کالج کی تو نہیں ہے سبھی. میں مطلب اس چیز کی میں آئی وٹنس ہوں.
डेली मेरी बेटी 9 बजे से लेकर 11:30-12 बजे तक क्लास ले आप रही दावा होती है। करती हैं तमाम तर गवर्नमेंट के जो स्कूल्स हैं उनकी ये पॉलिसी हो गई है? देखिए मैं बताऊं ना, जब मैं अपने घर की बात करूंगी ना, बात मैं अपने घर की करूंगी, मेरी बेटी जहाँ के लिए तक तो हमारी अलग कॉलेज नॉलेज नहीं है है मेरे ना। ख्याल में कि बहुत नहीं। सारे स्कूल्स ऐसे हैं देखिए जिन्होंने मेरी बेटी के लिए कोई अलग से कॉलेज तो नहीं है ना, वही कॉलेज है गवर्नमेंट का जिससे वो क्लास जी ले रही है, सनोबर, दूसरे मैं भी इस ले पे रही है। आपका मौक़िफ़ लूंगी, प्रोग्राम का वक्त भी खत्म हो जाता है। जहाँ तक मेरी नॉलेज है तो मेरे ख्याल है कि सरकारी स्कूलों में इस तरह का ऑनलाइन अभी कहीं भी स्टार्ट नहीं हुआ। बिल्कुल, मैं दरअसल अपनी बहन की बात बड़े तहम्मुल से सुन रही थी, क्योंकि एजुकेशन के मुतालिक अगर मैं बोलने पे आई ना तो मैं नहीं चाहती कि हम लोग जो है ना अच्छे मुंह से बुरे मुंह यहाँ से करके उठें, क्योंकि जो ना तालीम का बेड़ा गर्क करने में जो सबसे ज्यादा हाल है ना, वो सिंध की जमात 15 साल से जो काबिज है सिंध पर, वो पीपल्स पार्टी का, ये मेरा मौकिफ है, उस पर आप एंड करें। इससे ज्यादा मैं अगर बोली तो बहुत मामला ये जो सियासी भर्तियां हुई थी ना, इसने तो तालीम का भी वो जो है अगर इस किस्म की सियासी भर्तियों की बात नहीं, जो भी गोश्त स्कूल थे या गोश्त मुलाजमीन थे, उनकी निशानदेही किसने की थी? निशानदेही देखिए मैं बताऊं आपको, उनको निकाला गया। अब मेरी बहन बार बार कहती है सिंध का बेड़ा गर्क किया, सिंध का बेड़ा गर्क किया। परवेज खटक के अपने हलके में कुत्ते, बिल्लियां, गाय, भैंसे बंदी हुई हैं, वो इनको नजर नहीं आता। और कुछ चंद, मैं बड़ी माजरत के साथ कहूंगी, चंद जो है ना, चंद लिफाफी जो चैनल्स है ना, वो भी इनके साथ मिलकर शायद यही दिखाते हैं। थोड़ी सी जिम्मेदारी पीपल्स पार्टी पे इसलिए ज्यादा होती है कि शहीद बेनजीर भुट्टो, शहीद रानी मोहतरमा बेनजीर भुट्टो से लोगों को उनसीयत थी, है और रहेगी, और कंटिन्यूअसली आपका तीसरा टेन्योर है। लोग इसीलिए कहते हैं, इसीलिए ज्यादा जिम्मेदारी आप लोगों के कांधे पे, तीसरा दौर है मुसलसल। सबीन शहीद बाबा से भी इसी तरह से लोगों को मोहब्बत थी, है और रहेगी। जब शहीद मोहतरमा बेनजीर भुट्टो साहिबा हमारे शहीद बाबा की फांसी के सामने अब के बाद आई थी मंजर आम पर, तो लोगों ने क्या कहा था? लोगों ने इसी किस्म के क्वेश्चन किए थे जो आज बिलावल साहब पे करते हैं। और इंशाअल्लाह एक टाइम वो आएगा कि बिलावल साहब जिस तरह काम कर रहे हैं, बिलावल साहब देखिए जिस तरह बिलावल साहब काम कर रहे हैं, आप मुझे बता दें, क्या उस चेयरमैन ने क्या उसमें शहीद का खून नहीं झलकता कि जब नालायक वजीर आजम को कहते हैं आप वजीर आजम बने, पाकिस्तान के लोगों को डिलीवर करें, हम आपका साथ देंगे, तो इससे आपको नजर नहीं आता कि उसके अंदर है चीज? निकल के ग्राउंड पे आ जाएं, जरा वो आता है ड्राइंग रूम से बाहर निकल के एक चीज हमारा मेरा चेयरमैन ड्राइंग रूम से निकलता है और ये बनी गाला से निकल सकते हैं, जन्म निकल रहे होते हैं, एक बात तो जन्म मरी के अंदर सैर तफरीह कर सकते हैं, बाकी कुछ कर ही नहीं सकते। पाकिस्तान का पहला वज़ीर आज़म है जिसने मेहमानों का अपने प्रोग्राम में छुट्टी ना ली तो बाकी काम हॉट इशू प्रोग्राम जो वक्त ते पंहिंजी पुॼाणी ते पहुतो, ईंदड़ प्रोग्राम ते ॾींदा इजाज़त। अल्लाह वाहिद।